پیمان کا، اپنی زبان کا، اپنے وعدے
کہ وعدے کو اور پیغام کو پورا کیا کرو، کیونکہ جو بھی تم وعدے کرتے ہو، جو بھی تم عہد کرتے ہو، قیامت کے روز اس کی بات ہوگی، اس کے بارے میں سکتا ہے۔ ماجہ میں اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، اے ایمان والے مسلمانوں عہد و پیمان کو پورا کرو۔ تو عہد و پیمان کو پورا کرنا ایک مومن کے لیے بہت ضروری ہے۔ یا تو اپنی زبان سے کوئی وعدہ نہ کیا جائے، کسی سے کوئی عہد نہ کیا جائے، اور اگر کیا جائے تو اس کو بہرحال پورا کرنا چاہیے، چاہے قبول بھی ہو جائے، وعدہ خلاف نہیں ہونا چاہیے، وعدہ کو پورا کرنا۔ حدیث نبوی ہے، متفق علیہ حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، فرماتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آیۃ المنافق ثلاث، منافق کی پہچان، منافق کی علامت تین چیزیں ہیں، تین عادتیں ہیں، تین خصلتیں ہیں۔ اور منافق کو ہمارا جانتے ہی ہیں کہ وہ دیکھنے میں مسلمان ہو لیکن حقیقت میں کافر ہو، ظاہر مسلمان ہو باطن وہ کافر ہو، ایسے لوگوں کو منافق کہا جاتا ہے، جو حقیقت میں مسلمان ہو۔ تو ایسے مسلمانوں کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو ظاہر مسلمان ہیں، حقیقت مسلمان نہیں ہیں، کہ ان کی پہچان تین چیزیں ہیں، تین عادتیں ہیں، تین خصلتیں ہیں۔ کون تین خصلتیں؟ پہلی خصلت یہ ہے کہ اذا حدث کذب، جب بھی وہ بات کرے جھوٹ، جب تک وہ اپنی بات میں جھوٹ نہیں ملائے گا، نمک نہیں ملائے گا، تب تک اس کی بات پوری نہیں ہوگی۔ تو اپنی بات میں یا اپنی بات کو منوانے کے لیے، اپنی بات کی اہمیت بتانے کے لیے جھوٹ بولے، ایسی باتیں جن کا وجود نہیں ہو، ایسی چیزیں جن کا وجود نہیں ہو، ایسی چیزیں کو ملا کر اپنی بات کی اہمیت بتایا۔ فرمایا کہ اذا حدث کذب، جب وہ کسی سے بات کرے تو جھوٹ۔ ہم جھوٹا آدمی مسلمان نہیں ہو، جھوٹا آدمی مسلمان نہیں ہو، کافر یہ منافق ہے۔ دوسری بات آپ نے فرمایا اذا وعد اخلف، جب وہ کسی سے وعدہ کرے، جب وہ کسی چیز کا وعدہ و پیمان کرے تو وہ اس کے خلاف، آج کل ہم دیکھیں کہ ہماری زندگی کیسے گزر رہی ہے، کیا ان حدیثوں پر ہمارا ایمان بھی ہے، ان حدیثوں پر ہمارا یقین بھی ہے؟ آج معاشرے کے اندر، سماج کے اندر دیکھیے، لوگوں سے معاملات کیجیے، لوگوں سے باتیں کیجیے، تو بات پر وعدہ، ہاں ایسا کر دیں گے، ویسا کر دیں گے، یہاں تک کہ اگر کسی سے آپ
परसों का दिन भी गुजर गया, चौथे दिन आपने आपसे मुलाकात किया, अपने प्रोग्राम आ गए, उन्हें तो वादा किया था कि कल ही दे देंगे, फिर क्या हुआ? फिर वो कितनी मिठास से बातें करेगा, ये हो गया, वो हो गया, ये नौकरी वो नौकरी हो गई। अच्छा अच्छा ठीक है, आज ही शाम को दे, आज ही शाम को दे। चलिए आपने रेगुलर कर दिया, पढ़ दिया। आज का दिन गुजर गया, शाम का वक्त आया, शाम भी गुजर गई, रात भी गुजर गई, वो भी कुछ थोड़ा मुलाकात नहीं की। तो गर्जी के अपनी बात बनाने के लिए, अपनी मुखात के लिए, अपने मतलब के लिए इतने वादे किए जाएंगे, इतने आरोप मेहमान किए जाएंगे जिसका कोई हद नहीं। लेकिन इस आरोप मेहमान की इस बात बेटी कोई हकीकत नहीं हुआ। इंसान अपनी जबान की कोई कदर नहीं करता कि जबान की भी कोई अहमियत है, जबान की भी कुछ कदर है, इंसान जानता ही नहीं। तो भैया दूसरी जात फरमाया मुनाफिकों की अलामत में कि जब वो वादा करे तो उसकी खिलाफी करे, वादा खिलाफी करे। और इधर कोई रास्ता, तीसरी अलामत मुनाफिक की आपने ये बताई कि जब उसके पास कोई भी अमानत रखी जाए, झूठी या फिर किसी भी शक्ल में उसके पास अगर अमानत रखी जाए तो उसका ईमान बरकरार है। वो ईमान अमानत में खयानत कर बैठे, बदयानतें कर बैठे। और अमानत का हक अदा न करें। आज देखिए दुनिया में अपने माशरे में कि आप जिसके साथ मामला करते हैं और वक्त आने पर आपको जरूरत होती है कोई चीज नहीं रखने की, पैसा, रुपया, सोना आदि जेवर किसी के पास रखने की नौबत आती है, तो जिसके पास आप रखते हैं वो ईमानदार साबित नहीं होता, अमानतदार साबित नहीं होता, कुछ न कुछ उसमें बदयानती हो जाती है। हालांकि ये बदयानती, अमानत में खयानत मोमिन मुसलमान की नहीं बल्कि मुनाफिक की पहचान है। तो आपने फरमाया कि जब किसी आदमी में देखो तो हम कहें ये भी मुतफ़क़ हदीस है, बुखारी और मुस्लिम की हदीसें हैं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हुमा इसके रावी हैं। वो कहते हैं कि इन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन कुन्न फीहि कान मुनाफिक़न खालिसा। चार बातें, चार आदतें, चार खिसलतें ऐसी हैं कि जिस इंसान में, जिस मुसलमान में ये चारों बातें पाई जाएंगी वो पक्का मुनाफिक, खालिस मुनाफिक, चोखा मुनाफिक। उसके अंदर इस्लाम की रमत नहीं है, मुसलमान की कोई फसल की कुछ नहीं है। चार खिसलतें अगर किसी आदमी में मौजूद हो तो वो पक्का पक्का मुनाफिक। वही कुन्ना खसलतुन मिनहुन्ना काना फीहि खसलतुन मिनल निफाक़ हत्ता यज़हरा। और अगर कोई आदमी ऐसा है जिसमें ये चार बातें तो नहीं, कोई एक बात, कोई एक खसलत उसमें पाई जाती है तो मुनाफिक़त की है, तो उसमें मुनाफिक़त की एक आदत है, मुनाफिक की एक पहचान है। जब तक कि वो उसको छोड़ दे, जब छोड़ देगा तो फिर मुसलमान के सामने आ जाएगा। लेकिन जब तक कोई उसको नहीं छोड़ता तो उसके अंदर मुनाफिक की एक खतरा पाई जाएगी। वो चार बातें क्या है? आपको फरमाया इससे पहले कि इज़्ज़त को मिला, इससे पहले आपने बताया कि वो मुसलमान, वो आदमी, वो नाम यहाँ मुसलमान जिसके पास
اذا حدث کذب، دوسرے نمبر پر آپ نے فرمایا کہ جب وہ بات کرے تو جھوٹی بات کرے، سچی بات اس کی زبان سے شاید ہی نکلے، جب بھی اس کی زبان سے نکلے تو جھوٹی بات کرے، جھوٹ کہا کر کے لوگوں کو دھوکہ دے، فریب دے۔ اذا حدث کذب، جب وہ بات کرے تو وہ جھوٹ بولے اور جھوٹی بات کرے۔ تیسرے نمبر پر آپ نے فرمایا کہ وَإِذَا آخَذَ غَدَرَ، جب وہ کسی سے وعدہ کرے، جب وہ کسی سے عہد کرے تو اس کے خلاف ورزی کرے، وعدہ کے خلاف کام نہ کرے، عہد و پیمان کے مطابق کام نہ کرے، وہ اس کے خلاف کرے تو وہ منافق کی ایک پہچان، منافق کی ایک عادت بیان کر سکتا ہے۔ اذا حدث، اذا خاص یہ ہو، اذا حدث، جب وہ کسی سے وعدہ اور عہد و پیمان کرے تو وعدہ خلاف کر بیٹھے، عہد و پیمان کے خلاف کام۔ چوتھے نمبر پر آپ نے فرمایا کہ وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَ، جب وہ کسی سے جھگڑے، جب اس کا کسی سے جھگڑا ہو تو وہ آپ سے باہر ہو جائے، نہ اس کی زبان پر کنٹرول ہو، نہ اس کے ہاتھ پر کنٹرول ہو، نہ اس کے پاؤں پر کنٹرول ہو، وہ آپ سے باہر ہو جائے اور بول کرنے لگے، گالی گلوچ کرنے لگے اور نہایت ہی قسم کی بے-حیائی کی باتیں وہ زبان سے نکالنے لگے۔ اذا خاصم فجر، جب وہ کسی سے جھگڑے تو وہ پکڑا سکتے، گندی باتیں، بے حیائی کی باتیں زبان سے نکالنے لگے، تو یہ بھی منافق کی بات ہے۔ وفی روایت وَإِنْ صَلَّى وَصَامَ وَزَعَمَ أَنَّهُ مُسْلِمٌ، یہ چار باتیں، چار عادتیں جس مسلمان کے اندر ہو، جس نام یہاں مسلمان کے اندر پائی جائیں، وہ پکا منافق ہے، اس کے منافقت میں کوئی شک نہیں۔ اگرچہ وہ نماز پڑھے، جمعہ پڑھے، نماز پڑھے، روزہ رکھے اور یہ گمان کرے کہ میں مسلمان ہوں، کوئی کہے کہ بہت بھائی مسلمان، ارے بھی لوگوں مسلمان والا خیال کرتا ہے، ارے بیوقوف نادان مسلمان نہیں، گالی کرتا ہے، بےہودہ باتیں کو زبان سے نکالتا ہے، ارے بےہودے، ارے نادان، اگر مسلمان ہو تو کیا مسلمان کبھی والا خیال کرتا ہے؟ ارے نادان، اگر مسلمان ہو تو مسلمان کبھی جھوٹی بات بولتا ہے، جھوٹ بات اپنی زبان سے نکالتا ہے، یہ سب تمہارے اندر پائی جاتی ہے، پھر کہتے ہو کہ مسلمان تم تو منافق ہو، پکے پکے منافق ہو، منافق، تمہاری منافقت میں کوئی شک ہی نہیں ہے۔ تو فرمایا اللہ کے رسول صاحب نے وَإِنْ صَلَّى وَصَامَ، اگرچہ ایسا آدمی نماز بھی پڑھے، روزہ بھی رکھے، جمعہ بھی پڑھے، حج بھی کرے، زکات بھی دے، پھر بھی وہ مسلمان نہیں ہے، منافق۔ اگرچہ وہ اپنے سے یہ سمجھے بیٹھا ہے کہ میں مسلمان ہوں، وہ اپنے سے یہ سمجھے بیٹھا ہے کہ میں مسلمان ہوں، میرا سماج مسلمانوں میں ہے، لیکن حقیقت میں وہ مسلمان نہیں ہے۔ تو اور ایمان الگ چیز ہے، کفر الگ چیز ہے، اسلام الگ چیز ہے اور شرک الگ چیز ہے۔ ہر چیز کی اپنی اپنی پہچان ہے، اپنی اپنی نشانیاں ہیں، جس سے جیسی نشانیاں ظاہر ہوں گی، جس سے جیسی علامتیں ظاہر ہوں گی، وہ اسی میں شمار کیا جائے گا، اسی میں شامل ہوگا۔ تو بزرگوں اور مسلمانوں کی سچائی، مسلمانوں کے وعدے اور عہد کا پاس اور مسلمانوں کی وعدے کی وفائی، وعدہ وفائی، یہ وہ باتیں ہیں، یہ وہ سنہری باتیں ہیں جن کو
से सच्चाई पर अड़े रहे, सच्ची बात कहते रहे। मुसलमान अपने मामलात में चाहे उनको नुकसान हो जाए, लेकिन उन्होंने वादा खिलाफी नहीं की, वादा वफाई दिखाई, वादा वफा किया। इस तरीके की जो इस्लामी आदतें हैं, ईमानी आदतें हैं, उन्होंने दियाले गैरों में जाकर, दूसरे मुल्कों में जाकर, दूसरे देशों में जाकर इसका इजहार किया, जिसको देखकर एक मुसलमान ताजिर किसी दुश्मन के मुल्क में गया है, काफी मुल्क में गया है, लेकिन एक मुसलमान के कैरेक्टर, एक मुसलमान के अखलाक और एक मुसलमान की अच्छी आदतें देखकर हजारों लोग मुसलमान हो गए, हजारों लोग मुसलमान हो गए। क्या? मुसलमानों के अखलाक को देखकर, मुसलमानों के अखलाक को देखकर, मुसलमानों के कैरेक्टर को देखकर मुसलमान। इसीलिए बंदूक नहीं दिखाया, गोली नहीं दिखाई, तलवार नहीं दिखाई। तो ये मुसलमानों का जवान है, मुसलमानों का बहुत बड़ा हथियार है कि वो अपने ज़बान का पास रखते हैं, अपने ज़बान का लिहाज रखते हैं, अपने ज़बान को भूल नहीं करते और अपने ज़बान को फिसलने नहीं देते। वो हर हाल में अपनी सच्चाई पर, अपनी हक बयानी पर कायम रहते हैं। तो हम चाहेंगे कि हम योग्य पैजामा पहनकर, हम कुर्ते पैजामा पहनकर, या हम अपने को मुसलमान कहलाकर अपने को धोखे में न रखें। हम परहेज में मुबतला हैं कि हम मुसलमान हैं और हमारा अंजाम अच्छा होगा, लेकिन हकीकत में हम मुसलमान नहीं हैं। हमारे कुर्ते पैजामे से इस्लाम नहीं आया, हमारे कुर्ते पैजामे से इस्लाम शामिल नहीं होगा। हमारे जो अखलाक हैं, हमारे जो कैरेक्टर हैं, हमारी जो आदत हैं, हमारे जो अखबार हैं, अगर ये इस्लाम के मुताबिक हुए तो हम मुसलमान साबित होंगे, वरना हम मुसलमान के खिलाफ मुनाफिकों में शामिल हो जाएंगे और मुनाफिकों में हमारा समाज होगा। और खुद करते रस्म में ना मुनाफिकों का ठिकाना जहन्नुम के सबसे निचले में बैठे हुए हैं, जहाँ जहन्नुम का पीन, खून और गंदगियाँ जमा होंगी। उस जहन्नुम के निचले दर्जे में मुनाफिकों का मकाम है, मुनाफिकों का ठिकाना है। हमें बात चाहिए कि सबसे पहले जहन्नुम से डरे, अल्लाह से डरे, कहीं अल्लाह ताला हमको जहन्नुम में न डाल दे, कहीं ऐसा हमसे कोई काम न हो जाए, कहीं ऐसी हमसे गलती न हो जाए कि हमको अल्लाह ताला जहन्नुम में डाल दे और जहन्नुम में भी सब जहन्नुम के सबसे नीचे गड्ढे में हमको डाल दे। तो हमको अल्लाह से डरना चाहिए, हमको अल्लाह का खौफ होना चाहिए। और जब हम मुसलमान हैं तो सिर्फ नाम में हाथ मुसलमान न रहे, दिखावे मुसलमान न रहे, हकीकी मुसलमान बनने की कोशिश करें, सच्चे मुसलमान बनने की कोशिश करें, ताकि हमारा इस्लाम अल्लाह ताला के यहाँ कबूल हो और अल्लाह ताला उसे पसंद करे और आखिरत में हम सबको अल्लाह ताला राज़ी कर दे, क्योंकि हम सच्चा इस्लाम लेकर आए हैं, सच्चा दीन लेकर आए हैं। दुआ है कि अल्लाह ताला हम मुसलमानों की दौड़ से नवाजे, अल्लाह ताला सबका गुजार के इस्लाम को गुजार के, अल्लाह ताला हमारे अखलाक की इस्लाह फरमाए और हमारे अंदर जो बुरी आदतें हैं, गंदी आदतें हैं, अल्लाह ताला को खत्म करके अच्छी आदतों पर, अच्छे अखलाक पर चलने की अता फरमाए कि हमारी हर हरकत से, हमारी हर नज़र से, हमारी हर बात से, हमारे हर कदम से हमारा दीन साबित हो, हमारे इस्लाम से साबित हो और हमारी किसी हरकत से दीन की खिलाफ वर्जी साबित न हो, दीन की